अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मिस्र का मुआज ज़्यादा अरसा ठंडा ना रह सका और इस बार पहल सलीबियों की तरफ से हुई और एक बार फिर नूरुद्दीन ज़ंगी ने शेरकोह पर एतमाद करते हुए उन्हें हमले की कमान सौंप दी। तो अब ये जंग मिस्र की किस्मत का फैसला करने जा रही थी। लेकिन इस बार एक मसला ये था कि सलाहुद्दीन अयूबी अपने चचा के साथ जाने को तैयार नहीं थे। लेकिन फिर एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिसके बाद उन्हें मिस्र जाने पर मजबूर होना पड़ा। और वाक़या ये था कि सलीबी हुक्मरान अमलरेख खुद तो मिस्र से निकल गए थे, लेकिन उनकी कुछ फोर्स अभी तक कायरा में थी। इन सलीबी फौजियों को हुक्म था कि वो मिस्री अवाम से वो रकम इकट्ठी करें कि जिसका वज़ीर-ए-आज़म शावर ने उनसे वादा कर रखा था, यानी 1 लाख दीनार सालाना। तो सलीबियों ने कायरा में रहकर मिस्री अवाम से ज़बरदस्ती टैक्स जमा करना शुरू कर दिया और इस सूरत हाल ने मिस्री अवाम को सलीबियों और शावर दोनों के खिलाफ कर दिया। कायरा में मौजूद सलीबी सिपाहियों ने जब देखा कि अवाम की आंखों में चिंगारियों के आसार हैं तो उनके कदम भी डगमगाने लगे। और वजह यह थी कि ये सिपाही तादाद में कम थे और किसी मुतवक्के बगावत का मुकाबला वो कर ही नहीं सकते थे। तो उन्होंने यरूशलेम में बादशाह अमलरेख को पैगाम भेजा कि मिस्र पहुँचो वरना हम तो गए। अमलरेख ने यह पैगाम मिलने के बाद एक लश्कर तैयार किया और मिस्र की तरफ रुख कर लिया। किंग अमलरेख पूरे यकीन में था कि अब की बार तो उन्हें मिस्र पर मुकम्मल कब्जे से कोई भी नहीं रोक सकता। तो किंग अमलरेख इसी खुद एतमादी के साथ कायरा की तरफ जा रहा था। रास्ते में पहले आता था एक बार फिर बल्बीस का किला कि जिसमें फातमी फोर्सेस मौजूद थीं और जिनकी कमान वज़ीर-ए-आज़म शावर के एक बेटे के पास थी। तो अमलरेख ने उन्हें सरेंडर का पैगाम भेजा। किला बल्बीस में जवाब में मुस्लिम कमांडर ने लिखा कि क्या तुम बल्बीस को पनीर समझते हो जो इसे इतनी आसानी से खा जाओगे? अमलरेख ने जवाब दिया, हाँ तो और क्या, मेरे सामने तो बल्बीस एक पनीर है और कायरा ज़्यादा से ज़्यादा मक्खन। इसके बाद सलीबी फौज ने बल्बीस पर चढ़ाई कर दी और एक ही रोज़ में इस पर कब्जा कर लिया। शहर के तमाम बाशिंदों को कत्ल कर दिया गया या फिर लौंडी और गुलाम बना लिया गया। घरों और दीगर इमारतों को भी जला दिया गया। गर्ज की ऐसी लूटमार और तबाही मचाई गई कि खबर फैलते ही मिस्र के हर घर में सफ़े मातम बिछ गई। और बल्बीस पर कब्जे के बाद अमलरेख की फोर्सेस ने आगे बढ़कर कायरा का भी मुहासरा कर लिया। ये शहर 2 हिस्सों में तकसीम था। इसकी पुरानी आबादी वाले इलाके को अल-फसाद कहा जाता था और इसके गिर्द हिफाजती दीवार नहीं थी, जबकि दूसरा हिस्सा जो बाद में तामीर हुआ था इसके गिर्द हिफाजती दीवार मौजूद थी और इस हिस्से में शाही महल और दीगर सरकारी इमारतें तामीर की गई थीं, यानी यहाँ पर आम लोग नहीं रहते थे। तो मिस्र के फरमारवा वज़ीर-ए-आज़म शावर ने फसाद को दुश्मन से बचाने के लिए ख़तरनाक फ़ैसला किया। उन्होंने फसाद के रिहायशियों को नए कायरा में यानी दीवार वाले शहर में मुंतकिल कर दिया, जबकि पुराने कायरा को तबाह करने का हुक्म दे दिया। तो वज़ीर-ए-आज़म के हुक्म पर शहर के घरों और दुकानों वगैरह पर आतिश की मादे के 20,000 जग छिड़क दिए गए। फिर 10,000 मशलें फेंक कर शहर को आग लगा दी गई। कहते हैं कि ये आग इतनी खौफनाक थी कि 2 माह तक शोले भड़कते रहे और यूं ये पूरा इलाका जलकर खाक हो गया। लेकिन इस दौरान मिस्री वज़ीर-ए-आज़म ने अमलरेख से सुलह की बातचीत शुरू कर दी और मिस्र छोड़ने के बदले में भारी रकम की पेशकश भी कर दी। अमलरेख जो हर सूरत मिस्र फतह करने का अज़म लेकर आया था वो भी इस पेशकश पर गौर करने के इशारे देने लगा। लेकिन इससे पहले कि कोई डील होती गेम बिल्कुल पलट गई और वो ऐसे कि मिस्री अवाम जो सलीबियों के बार बार हमलों से तंग आ चुके थे, हत्ता कि फातमी खलीफा अलाउद्दीन जैसे कमज़ोर लीडर ने भी शावर को हटाने का फ़ैसला कर लिया। लेकिन इसके लिए ताकत चाहिए थी जो इसी सूरत में मुमकिन थी कि अगर नूरुद्दीन ज़ंगी की मदद मिल जाती तो इस तरह शावर और सलीबी लश्कर दोनों से जान छुड़ाई जा सकती थी। चुनांचे फातमी खलीफा ने नूरुद्दीन ज़ंगी को एक ख़त लिखा और इस ख़त के साथ कुछ बाल भी बंधे हुए थे। उन्होंने लिखा कि ये मेरी बीवियों के सरों के बाल हैं और वो कह रही हैं कि हमें फरंगियों की तबाहकारियों से सिर्फ आप ही बचा सकते हैं। लेकिन शावर ने नूरुद्दीन ज़ंगी से मदद की अपील की मुखालफत की क्योंकि वो जानते थे कि नूरुद्दीन हमलावर हुए तो उनकी वजारत भी कायम नहीं रहेगी। सो उन्होंने खलीफा को नूरुद्दीन से डराने के लिए कहा कि उनकी मदद लेकर आप अपनी सल्तनत से हाथ धो बैठेंगे, यानी नूरुद्दीन यहाँ आकर मिस्र पर कब्जा कर लेंगे। तो जवाब में खलीफा अलाज़द ने कहा कि मिस्र को मुसलमान रखने के लिए मैं मुसलमानों की तरफ से इसकी कीमत अदा करने को तैयार हूँ, यानी मेरी हुकूमत चली भी जाए बस मिस्र को सलीबियों के कब्जे में नहीं जाना चाहिए। तो इस तरह नौजवान फातमी खलीफा ने नूरुद्दीन से मदद की अपील कर दी। दोस्तों नूरुद्दीन ज़ंगी को जब अलीपो में फातमी खलीफा का ख़त मिला तो वो फौरी तौर पर मिस्र पर हमले के लिए तैयार हो गए। ज़ंगी हुक्मरान ने शेरकोह को 2 लाख दीनार की रकम दी और हुक्म दिया कि वो फौरी तौर पर फ़ौज लेकर मिस्र रवाना हो जाएं। शेरकोह ने नूरुद्दीन से सलाहुद्दीन अयूबी को भी साथ ले जाने की इजाज़त चाही। सलाहुद्दीन ने अपने चचा के साथ जाने से इनकार कर दिया, लेकिन उनके चचा का इसरार था कि तुम्हारा जाना बहुत ही ज़रूरी है और नूरुद्दीन ज़ंगी भी उन्हें हर सूरत में भेजना चाहते थे।
جب صلاح الدین نے دیکھا کہ ان کی بات نہیں مانی جا رہی تو انہوں نے یہ عذر پیش کیا کہ میرے مالی حالات ٹھیک نہیں۔ نور الدین نے فوری طور پر ان کو کچھ رقم ادا کرنے کا حکم دے دیا، تو اب صلاح الدین کے پاس نہ جانے کا کوئی جواز نہیں تھا، سو وہ چاروں ناچار روانہ ہو گئے۔ تاہم وہ خود کہتے ہیں کہ میں یوں جا رہا تھا کہ جیسے ایک آدمی کو اس کی موت کی جانب لے جایا جا رہا ہو۔ دوستو، شیرکوہ نے نور الدین سے ملی ہوئی رقم سے 6000 گھوڑ سواروں کی ایک فوج تیار کر لی، اور نور الدین نے بھی اپنی فوج سے انہیں 2000 اضافی سوار دے دیے۔ اس کے علاوہ ہر فوجی دستے کے اخراجات پورے کرنے کے لیے 20,000 دینار کی رقم الگ سے فراہم کی۔ یوں فوجی تیاریاں مکمل ہو گئیں اور دونوں چچا بھتیجا دشمن پر حملہ کرنے کے لیے چل دیے۔ جب وہ مصر میں داخل ہوئے تو عملریک نے بلبیس میں پوزیشن سنبھال لی تاکہ زنگی فورسز کو قاہرہ پہنچنے سے روکا جا سکے۔ وہ بلبیس کے قریب کھلے میدان میں مقابلے کے لیے تیار تھے، لیکن شیر کو ایک ہوشیار کمانڈر تھے، لہٰذا انہوں نے بلبیس کا راستہ ہی بدل دیا اور اسے بائی پاس کرتے ہوئے قاہرہ پہنچ گئے، اور انہوں نے دارالحکومت میں موجود فاطمی فوج کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ دوستو، اب شیرکوہ کی طاقت اور بڑھ گئی تھی۔ عملریک کو بھی احساس ہو گیا کہ شیرکوہ اور فاطمیوں کی مشترکہ طاقت کا مقابلہ کرنا تنہا اس کے بس کی بات نہیں، چنانچہ وہ بغیر کسی لڑائی کی یروشلم کی طرف پسپا ہو گیا۔ یہ جنوری 1169 کی بات تھی۔ یہ واضح نہیں کہ قاہرہ میں جو صلیبی فوجی دستہ موجود تھا اس کا انجام کیا ہوا، تاہم عملریک پیچھے ہٹتے ہوئے اپنے ساتھ 12,000 مسلمان قیدی بھی لے گیا تاکہ اگر کوئی حملہ کرے تو انہیں ڈھال بنا کر بچ نکلے۔ اس کے علاوہ وہ مصر سے 20 لاکھ دینار بھی لوٹ کر لے گیا، اور اس کے علاوہ اس نے بلبیس کے کمانڈر شاور کے بیٹے کو رہا کرنے کے عوض 1 لاکھ دینار الگ سے وصول کیے، یعنی اس شکست میں بھی ان کو اچھا خاصا فائدہ ہوا تھا۔ بہرحال عملریک کی پسپائی کے بعد ایک شخص اب بالکل غیر محفوظ ہو چکا تھا، اور وہ تھا وزیر اعظم شاور، اور اب اس کا انجام اس کے سامنے تھا۔ اس انجام کے لیے جواز بھی اس نے خود ہی فراہم کر دیا، اور وہ اس طرح کہ وزیر اعظم شاور دل سے شیرکوہ کی آمد کے خلاف تھا۔ تو کنگ عملریک کی شکست کے بعد اسے یقین تھا کہ وہ کسی طرح شیرکوہ کو قتل یا گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، اور وہ اپنے وفاداروں کے ساتھ مل کر اس کے لیے پلاننگ بھی کر رہا تھا۔ تاہم اس کے کسی بیٹے نے مبینہ طور پر اس کی منصوبہ بندی کا راز فاش کر دیا، تو شیرکوہ فوری حرکت میں آئے۔ شاور کو کسی بہانے زنگی فوج کے کیمپ میں بلایا گیا۔ یہاں صلاح الدین ایوبی نے انہیں گرفتار کر لیا اور ان کا سر قلم کر کے فاطمی خلیفہ کو بھیج دیا۔ بعض روایات کے مطابق خلیفہ کی تحریر حکم پر ہی شاور کو قتل کیا گیا تھا، کیونکہ خلیفہ بھی ان کو ہٹانا چاہتے تھے۔ تو شاور کے منظر سے ہٹنے کے بعد اب مصر میں شیرکوہ کا طوطی بولنے لگا۔ فاطمی خلیفہ نے شیرکوہ کو اپنا وزیر اعظم مقرر کر دیا، اور مصر کو صلیبیوں سے بچانے کے انعام کے طور پر انہیں قیمتی لباس یعنی خلت بھی تحفے میں دی۔ وہ اپنی کامیابی پر بہت خوش تھے، کیونکہ تیسری کوشش میں ہی صحیح لیکن مصر پر ان کا کنٹرول ہو چکا تھا۔ نور الدین زنگی کو بھی جب اس فتح کی خبر ملی تو وہ بھی بہت خوش ہوئے، اور ان کے حکم پر زنگی سلطنت میں مصر کی فتح کا جشن منایا گیا۔ لیکن دوستو، شیرکوہ کی یہ خوشی زیادہ دیر برقرار نہ رہ سکی۔ وزیر اعظم بننے کے 2 ماہ بعد ایک روز زیادہ کھانا کھانے سے ان کی طبیعت بگڑ گئی، ان کی سانس رکنے لگی اور چند منٹ بعد ہی وہ وفات پا گئے۔ تو شیرکوہ کے انتقال کے بعد صلاح الدین ایوبی کو ان کی جگہ مصر کا وزیر اعظم مقرر کر دیا گیا۔ جب وہ وزیر اعظم بنے تو ان کے سر پر سونے کے دھاگوں سے سلی سفید پگڑی رکھی گئی، ایک قیمتی قمیض، ہیروں سے جڑی ایک تلوار اور ایک خوبصورت گھوڑی کی جسے سونے اور موتیوں سے سجایا گیا تھا، اور کئی دیگر قیمتی تحائف بھی پیش کیے گئے۔ دوستو، یہ صلاح الدین کے سیاسی عروج کی ابتدا تھی۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔